नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं साला डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फ़ैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। धनी संद्रा के क्यूबा लेआउट में हालिया इन्हदामी कार्रवाई के बाद मकीन शदीद परेशानी में मुब्तला हैं। सूरत हाल का नोटिस लेते हुए जामा मस्जिद के इमाम व खतीब हज़रत मौलाना मकसूद इमरान रशादी ने मौके पर पहुंचकर मुतासरा ख़ानदानों से मुलाकात की, उनके मसाइल सुने और दस्तावेज़ का जायज़ा लिया। मकीनों ने बताया कि वो 15 से 30 साल से यहाँ रह रहे हैं और उनके पास ख़रीदारी की रसीदें, रजिस्ट्रेशन और यूटिलिटी बिल मौजूद हैं। मौलाना रशादी ने मामले पर रियासती वज़रा और BDA हुक्काम के हवाले से मुतासरीन को यकीन दिलाया कि मज़ीद घरों को नुकसान नहीं पहुँचाया जाएगा। उन्होंने वज़ीर आला से मुलाकात करके मुनसिफ़ाना हल की भी बात की। कर्नाटक में एक नया सियासी तनाज़ा ये है कि मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि कांग्रेस की क़ियादत वाली रियासती हुकूमत ने कांग्रेस के ज़ेर मिल्कियत अखबार नेशनल हेरल्ड में सबसे ज़्यादा सरकारी इश्तिहार दिए हैं। सरकारी अखराजात की तफसीलात के मुताबिक हुकूमत ने नेशनल हेरल्ड को तकरीबन 1.9 करोड़ रुपए के इश्तिहार दिए, जबकि गुज़िश्ता माली साल 2024-25 में ये रकम 99 लाख रुपए थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक कौमी अखबारात में दिए गए मजमूई इश्तिहारात का तकरीबन 69% हिस्सा नेशनल हेरल्ड को दिया गया। हालांकि कर्नाटक में इस अखबार की इशाअत महदूद है। भारतीय जनता पार्टी ने इस पर सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए हुकूमत पर अवामी पैसे के गलत इस्तेमाल और जानिबदारी का इल्ज़ाम लगाया। मरकज़ी वज़ीर प्रहलाद जोशी ने कहा कि सरकारी ख़जाने को पार्टी फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है और BJP के रियासती सदर BY विजेंद्रा ने इल्ज़ाम लगाया कि कर्नाटक को कांग्रेस के लिए ATM बनाया जा रहा है। दूसरी जानिब नायब वज़ीर आला DK शिव कुमार ने इल्ज़ामों को मुस्तरद करते हुए कहा कि हर हुकूमत को ये हक़ हासिल है कि वो मुनासिब मीडिया इदारों को इश्तिहार दे। नेशनल हेरल्ड केस में ED पहले ही कांग्रेस क़यादत पर संगीन इल्ज़ाम आयद कर चुकी है। कर्नाटक के वज़ीर बराए क़ानून और पार्लिमानी उमूर HK पाटिल ने कहा कि रियासती काबिना ने जुमेरात को मुत्तफ़िक़ा तौर पर फ़ैसला किया है कि वो मरकज़ की जानिब से मंजूर किए गए नए जी राम जी एक्ट को कबूल नहीं करेगी, जो मनरेगा की जगह लाया गया है। काबिना ने इस कानून को अदालत में चैलेंज करने का भी फ़ैसला किया है। हुकूमत का कहना है कि यह कानून आइन के आर्टिकल 21 के तहत शहरियों के हक़ रोज़गार और ज़रिए माश के ख़िलाफ़ है। इसके तहत पंचायतों से अपने तरक्याती काम और असासे बनाने का इख्तियार भी छीन लिया गया है। पाटिल ने बताया कि इस मामले में अटॉर्नी जनरल से कानूनी मशवरा लिया जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट जाने की तैयारी है। काबिना ने यह भी तय किया है कि अवाम को हकीकत बताने के लिए खुसूसी ग्राम सभाएँ मुनक़द की जाएंगी। हुकूमत का कहना है कि यह कानून वफ़ाक़ी निज़ाम को कमज़ोर करता है, क्योंकि रियासतों से मशवरा किए बग़ैर उन पर 40% माली बोझ डाल दिया गया है। नायब वज़ीर आला DK शिव कुमार ने भी ऐलान किया है कि देही मज़दूरों पर इस कानून के असरात पर बहस के लिए असम्बली का 2 रोज़ा खुसूसी इजलास बुलाया जाएगा। नई दिल्ली में तृणमूल कांग्रेस के मेंबरान पार्लियामेंट ने मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह के दफ्तर के बाहर ED के ख़िलाफ़ एहतजाज किया, जिसके बाद पुलिस ने उन्हें नॉर्थ ब्लॉक से हटा दिया और बाज़ रहनुमाओं को गिरफ़्तार भी कर लिया। एहतजाज का सबब मग़रिबी बंगाल में IPAC के दफ्तर और उसके सरबराह के घर पर ED के छापे हैं, जिन पर TMC ने इल्ज़ाम लगाया कि मरकज़ी हुकूमत इलेक्शन से पहले पार्टी की मालूमात और हिकमत अमली को हासिल करने के लिए तहक़ीक़ाती एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रही है। पुलिस ने एहतजाज को ममनुआ करार देते हुए पार्टी के 8 MPs को पार्लियामेंट स्ट्रीट पुलिस स्टेशन ले गए, जिनमें डेरेक ओब्रायन और महुआ मैत्रा भी शामिल हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक पुलिस ने कुछ ख़वातीन मेंबर्स के साथ भी जोर आजमाई की। ईस्वतु कर्नाटक हुकूमत का एक डिजिटल निज़ाम है जो देही इलाकों में जायदाद की मिल्कियत और तफसीलात को ऑनलाइन दर्ज करता है। ये निज़ाम ग्राम पंचायतों के तहत ज़मीन और मकानों के सरकारी रिकॉर्ड को
محفوظ، شفاف اور آسانی سے قابل تصدیق بناتا ہے۔ پریانک کھرگے کے دفتر سے ای سواتو سہولت کو نافذ کرنے میں درپیش مشکلات کو دور کرنے کے لیے ضلع سطح پر کیے گئے اقدام کا جائزہ لینے کے سلسلے میں ریاست کے تمام گرام پنچایتوں کے چیف ایگزیکٹو افسران کے ساتھ ویڈیو کانفرنس کے ذریعے ایک اجلاس منعقد کیا گیا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ دیہی عوام اس منصوبے میں گہری دلچسپی لے رہی ہے، اس لیے افسران کو ہدایت دی گئی ہے کہ عوام کی شکایات کو سنجیدگی سے لیتے ہوئے فوری طور پر حل کریں۔ کچھ سی ای اوز سے ای سواتو سافٹ ویئر کی خامیوں کے بارے میں معلومات حاصل کی گئی ہیں اور ان مسائل کو جلد از جلد دور کرنے کی ہدایت بھی دی گئی ہے۔ یہ سافٹ ویئر NIC نے تیار کیا ہے اور انہیں خامیاں درست کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ ہدایت یہ بھی ہے کہ ریاست کے تمام گرام پنچایت دفاتر میں ای سواتو ہیلپ لائن نمبرز نمایاں طور پر آویزاں کیے جائیں۔ ای سواتو سے متعلق موصول ہر شکایت کو ترجیحی بنیاد پر حل کر کے درخواست گزاروں کو بروقت اطلاع دی جائے۔ ایک اہم بیان میں امریکی تجارتی وزیر ہاورڈ لوٹنک نے کہا ہے کہ بھارت اور امریکہ کے درمیان ممکنہ تجارتی معاہدہ اس لیے نہیں طے پایا کیونکہ وزیر اعظم نریندر مودی نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو براہ راست فون نہیں کیا، جو حتمی سمجھوتہ کروانے کے لیے ضروری تھا۔ لوٹنک نے آل ان پوڈ کاسٹ میں بتایا کہ سودے کی تیاری مکمل تھی لیکن ذاتی رابطہ نہ کیے جانے کی بنا پر معاہدے کو روک دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ نے دیگر ممالک کے ساتھ پہلے معاہدے کر لیے جس کی وجہ سے بھارت بقیہ فہرست میں پیچھے رہ گیا۔ اسی تناظر میں امریکہ نے بھارت پر ٹیرفز بھی بڑھا رکھے ہیں جس سے تجارت اور سرمایہ کاری پر اثرات مرتب ہوئے ہیں۔ کرناٹک میڈیا اکیڈمی نے سال 2025 کے لیے سالانہ ایوارڈز اور انڈومنٹ ایوارڈز کے لیے صحافیوں کے انتخاب کا اعلان کر دیا ہے۔ یہ فیصلہ 8 جنوری 2026 کو منعقد جنرل باڈی اجلاس میں متفقہ طور پر کیا گیا۔ خصوصی ایوارڈ 2025 ممتاز صحافی سریتا رائے کو دیا جائے گا جس میں 1 لاکھ روپے نقد انعام اور شیلڈ شامل ہیں۔ مختلف شعبوں میں نمایاں خدمات انجام دے رہے 30 صحافیوں کو منتخب کیا گیا ہے۔ آسکر 2026 کے لیے ہالی ووڈ کے سب سے بڑے اعزاز بیسٹ پکچر کے ریس میں بھارت سے 2 فلمیں اہل قرار پائی ہیں، کنٹارا اے لیجنڈ چیپٹر 1 اور تنوی دی گریٹ۔ یہ دونوں فلمیں 98 اکیڈمی ایوارڈز کی فلموں کی فہرست میں شامل ہیں۔ آسکر نامینیشن کے لیے سنیما گھروں میں باقاعدہ ریلیز ہونا، نمائندگی اور شمولیت کے اصولوں پر پورا اترنا اور امریکہ کی بڑی مارکیٹس میں کم از کم 45 دن تک نمائش ہونا ضروری ہے۔ کنٹارا رشبھ شیٹی کی فلم ہے جو تلوناڈو کے قدیم رسومات پر مبنی ہے اور تنوی دی گریٹ انوپم کھیر کی ہدایت کاری میں آٹزم اور بھارتی فوج کے تھیم کو دکھاتی ہے۔ آسکر کی حتمی لسٹ 22 جنوری کو اعلان کی جائے گی۔ ایران میں حالیہ احتجاج میں شدت کے باعث نہ صرف دارالحکومت تہران بلکہ یہ مظاہرے ملک کے تمام 31 صوبوں میں پھیل گئے ہیں۔ اس احتجاج کی وجہ مہنگائی، معاشی بحران اور کرنسی کی قدر میں گراوٹ بتائی جا رہی ہے جس کا سلسلہ 28 دسمبر 2025 سے ہی جاری ہے۔ ذرائع کے مطابق اب تک سینکڑوں افراد گرفتار اور درجنوں ہلاک ہو چکے ہیں۔ حکومت نے مظاہروں کو دبانے کے لیے انٹرنیٹ اور فون سروس منقطع کر دی ہے۔ یہ اقدام اس لیے کیا گیا کہ احتجاج کو کنٹرول کیا جا سکے۔ وجے کی بے حد متوقع فلم جن نائگن کی ریلیز کو چند دن پہلے ہی روک دیا گیا جس کی وجہ پروڈیوسرز نے ناگزیر حالات بتائے ہیں۔ پروڈکشن ہاؤس KVN پروڈکشنز نے اس تاخیر پر افسوس کا اظہار کیا اور کہا کہ یہ فیصلہ مشکل تھا اور آسانی سے نہیں کیا گیا۔ نئی ریلیز کی تاریخ جلد ہی اعلان کی جائے گی۔ فلم کی اصل ریلیز 9 جنوری کے لیے مقرر تھی۔ آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔